बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ प्रोफ़ेसर खालिद महमूद ताहिर और आप देख रहे हैं डॉक्टर खालिद महमूद यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो हमारे अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के उन तलबा व तालिबात के नाम है जिनके इम्तिहानात मार्च 2023 में शुरू हो रहे हैं और ये ख़ज़ां 2022 के इम्तिहानात होंगे जो कि मार्च 2023 में होने जा रहे हैं। एक बहुत ही अहम सवाल इम्तिहानात के हवाले से, बल्कि अगर दो सवालात कहे जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। एक सवाल ये है कि सर गेस्ट पेपर इंग्लिश का जो है वो एफ़ए का हो या बीए का हो, कब तक आ रहा है। इस सिलसिले में जवाब ये है कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मार्च 2023 यकम मार्च 2023 से पहले इसी चैनल पे एफ़ए का और बीए का इंग्लिश का गेस्ट पेपर आपकी खिदमत में पेश कर दिया जाएगा। दूसरा सवाल ये है कि सर अगर सेंटर तब्दील करना हो उसका तरीक़ाकार क्या है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, एक बात जो सबसे पहले याद रखने के काबिल है वो ये है कि रीजनल ऑफिस से आपका इम्तिहानी सेंटर तब्दील नहीं हो सकता। लिहाजा रीजनल ऑफिस के चक्कर लगा के ख़ुद को परेशान मत कीजिएगा। आपका इम्तिहानी सेंटर किन वजूहात की बुनियाद पर तब्दील होगा इसी वीडियो में आपको बताया जा रहा है। और आपका इम्तिहानी सेंटर सिर्फ़ कंट्रोलर ऑफ एग्ज़ामिनेशन के दफ्तर से तब्दील हो सकेगा। इसके अलावा किसी भी रीजनल ऑफिस से आपका इम्तिहानी सेंटर तब्दील नहीं हो सकता। सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिन सूरतों में एक तालिब इल्म, एक बेटा या बेटी ये हक़ रखता है कि वो अपना सेंटर तब्दील करवाए। पहली चीज़, अगर एक फ़ीमेल स्टूडेंट की शादी एक जगह से दूसरी जगह हो गई है, वो शादीशुदा हो गई है, तो वो हक़ रखती है कि वो अपना इम्तिहानी मरकज़, इम्तिहानी सेंटर कंट्रोलर ऑफिस अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से तब्दील करवा ले। उसके लिए जो सबूत के तौर पर उस स्टूडेंट को पेश करना होगा वो उसका निकाह नामा है, जो ये साबित करेगा कि इस बच्ची की रिहाइश अब आबाई घर के बजाय ससुराल में है। दूसरी चीज़, वो मेल और फीमेल स्टूडेंट्स जो जॉब होल्डर हैं और उनकी ट्रांसफ़र हो जाती है, एक इलाके से दूसरे इलाके में चले जाते हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो अपना ट्रांसफ़र लेटर, उसकी कापी दरख्वास्त के साथ मुंसलिक करेंगे और वेरिफिकेशन के बाद उनका इम्तिहानी सेंटर तब्दील कर दिया जाएगा। तीसरी सूरत जिसमें आपका इम्तिहानी सेंटर तब्दील हो सकता है वो आपकी रिहाइश का तब्दील हो जाना है। आप एक ज़िले से दूसरे ज़िले में मुंतकिल हो जाते हैं, उसके लिए भी आपको सबूत देना होगा अपनी रिहाइश की तब्दीली का। वो
شناختی کارڈ کا پتہ ہو سکتا ہے، وہ آپ کا بجلی کا یا کوئی بھی بل ہو سکتا ہے جو یہ ثابت کرے کہ رہائش تبدیل ہو چکی ہے، آپ کا کرایہ نامہ ہو سکتا ہے جو یہ ثابت کرے کہ رہائش تبدیل ہو چکی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، چوتھی صورت سینٹر تبدیل ہونے کی وہ یہ ہے، میل کا فیمیل میں سینٹر آ جاتا ہے، اور ایک میل کا فیمیل میں اور فیمیل کا میل میں سینٹر آ جاتا ہے۔ تو اس کے لیے طریقہ کار کیا ہوگا، اس کی وضاحت کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ پیش کرتا ہوں۔ ایک وقت تھا، عرصہ دراز پہلے کی بات ہے، فارم فل کروا رہے تھے اسٹوڈنٹ سے، تو میں نے بچے سے پوچھا، میں کہ بیٹے آپ کے والد کا کیا نام ہے؟ تو اس بیٹے نے مجھے جواب دیا کہ سر کوثر۔ میں بڑا حیران ہوا، میں نے پھر پلٹ کے پوچھا، میں کہ بیٹے میں آپ کی والدہ کا نام نہیں پوچھ رہا، میں آپ کے والد کا نام پوچھ رہا ہوں۔ تو وہ بچہ پورے اعتماد کے ساتھ مجھے کہتا ہے سر میرے والد کا نام کوثر ہے۔ میرا اشتیاق بڑھا، میں نے ازراہ تفنن اور طبیعت کی تسکین کے لیے پوچھا، میں کہ اچھا بیٹے آپ کی والدہ ماجدہ کا کیا نام ہے؟ وہ بیٹا کہتا ہے جی ان کا نام ممتاز ہے۔ تو میں بڑا حیران ہوا۔ اسی طرح علامہ اقبال اپنی یونیورسٹی میں بھی کچھ ایسے نام جب سامنے آ جاتے ہیں جس میں خاص فرق واضح نہیں ہوتا، تو ایک فیمیل کا سینٹر میل میں آ جاتا ہے اور میل کا سینٹر فیمیل میں آ جاتا ہے۔ اس کے لیے آپ ایک درخواست دیں گے اسی طرح جس طرح پہلے طریقہ بتایا گیا، اور اس کے ساتھ آپ اپنے شناختی کارڈ کی کاپی ثبوت کے طور پہ لگائیں گے، جس پہ لکھا ہوگا کہ جنس مرد ہے عورت ہے، اس لحاظ سے آپ اپنا سینٹر تبدیل کر سکتے ہیں، اور ان 4 صورتوں کے علاوہ کوئی اور صورت نہیں ہے جس میں آپ اپنا سینٹر تبدیل کر سکتے ہوں۔ اور امید ہے کہ آپ سینٹر کی تبدیلی کے حوالے سے تمام معلومات کے شناور بن چکے ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اگر کوئی بھی چیز آپ کو اس ویڈیو میں اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، تاکہ ہر بچے کا ہر بچی کا فائدہ ہو سکے کہ سینٹر کیسے تبدیل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔